Assalamu alaikum, my dear students of class 9th. Hope you will be fine. Today our topic is pastoralism in Africa from the chapter Pastoralism and their movements from your history textbook. And dear students, as you know, Africa, the second largest continent in the world, with a history of colonialism like India, is also home to many pastoral communities like Bedouins, Berbers, Masai, Somali, Buran and Turkana. प्यारे बच्चों, जैसा कि आपको पता ही है, अफ्रीका जो सेकंड लार्जेस्ट कॉन्टिनेंट ऑफ द वर्ल्ड है, तो पेस्टोरलिज्म हमें देखनी है अफ्रीका की। तो जो 22 मिलियन अफ्रीकन्स डिपेंड ऑन सम फॉर्म ऑफ पेस्टोरल एक्टिविटी फॉर देयर लाइवलीहुड, यानी तकरीबन 2.25 करोड़ लोग जो अफ्रीका के हैं वो डिपेंड है इसी पर, पेस्टोरलिज्म पर, और अपनी रोजी रोटी इसी से कमाते हैं। तो जो ये कम्युनिटीज़ हैं इस मतलब अफ्रीका में इस ट्राइब से वाबस्ता हैं, वो कौन कौन सी हैं? बेडुइन्स हैं, बर्बर्स हैं, मसाई हैं, सोमाली हैं, बोरान हैं एंड टर्काना हैं। डियर स्टूडेंट, जैसा कि इंडिया में कॉलोनियल रूल था, ये हमने पढ़ा इंडिया में क्या मतलब इफेक्ट्स पड़ गए इस कॉलोनियल रूल और इंडियन पेस्टोरलिज्म पर, वैसा ही हमें पढ़ना है अफ्रीका में। दे लिव इन, जो अफ्रीका में ये पेस्टोरलिस्ट्स थे इन सेमी एरिड ग्रासलैंड्स और ड्राई डेजर्ट्स where agriculture is not possible, यानी रह रहे थे ये लोग कहाँ पर? सेमी एरिड ग्रासलैंड्स या ड्राई डेजर्ट्स, वायर एग्रीकल्चर, जहाँ पे एग्रीकल्चर पॉसिबल ही नहीं था। देयर अर्निंग्स लिविंग थ्रू देयर लाइव स्टॉक, यानी कैसे ये पालते थे, मतलब फार्म एनिमल्स रिकॉर्डेड एज एन एसेट, अपने पास ये रखना चाहते थे ये फार्म मतलब लाइव स्टॉक, यानी अपनी प्रॉपर्टी के हिसाब से ये जानवर पालते थे। कौन कौन से जानवर ये पालते थे? कैटल, कैमल्स, गोट्स, शीप एंड डंकीज, इन जानवरों को ये पालते थे। बाय सेलिंग दियर मीट, मिल्क, एनिमल स्किन एंड वूल, क्या क्या बेचते थे ये? एक तो ये बेचते थे इनका गोश्त, दूध बेचते थे, और एनिमल स्किन, और इनकी स्किन एंड वूल। दे आल्सो कंबाइनड पेस्टोरलिज्म विथ अदर एक्टिविटीज, यानी और भी ये कंबाइन इससे मतलब वाबस्ता थे अदर एक्टिविटीज इनके साथ, सच एज ट्रेड और जॉब्स एंड एग्रीकल्चर, यानी और जॉब्स मीन्स ये और छोटे मोटे काम भी करते थे टू अर्न ए लाइवलीहुड, अपनी लाइवलीहुड, अपनी रोजी रोटी कमाने के लिए। डियर स्टूडेंट, सेमी एरिड मीन्स रिसीविंग लिटिल रेनफॉल, एरिड मीन्स लिटिल और नो रेन, टू ड्राई और बैरन, यानी बहुत ही बंजर जमीन जहाँ पे होती है वो एरिड होती है, एरिड ग्रासलैंड्स। तो क्या होता है, ये करते थे, ये और जॉब्स करते थे या एग्रीकल्चर करते थे। इसके अलावा कॉलोनियलिज्म हैड इट्स हार्श इफेक्ट्स, यानी कॉलोनियलिज्म क्या, इसने क्या मतलब कॉलोनियल रूल, आपको पता है कॉलोनियलिज्म यानी कोई पावरफुल जो होता है, कोई पावरफुल कंट्री किसी मतलब और जो वीकर कंट्री होती है उस पे मतलब कब्जा जमा लेती है, उसको बोलते हैं कॉलोनियलिज्म। हैड इट्स हार्श इफेक्ट्स ऑन द अफ्रीकन पेस्टोरलिस्ट्स, इसने क्या डाला, बहुत ही बुरा असर पड़ गया अफ्रीकन पेस्टोरलिस्ट्स पर इस कॉलोनियलिज्म से। एंड चेंज देयर लाइव्स ड्रास्टिकली, और जो इनकी लाइफ थी, इनकी मतलब जो ये लाइफ थी ये बुरी तरह से चेंज हो गई।
سب سے پہلے ہم دیکھیں گے اسی گروپ سے وابستہ ہیں the Maasais was one such tribe who lived in eastern Africa who were the victims of colonial rule. یعنی یہی اس colonial rule سے victim بن گئے، یہی یہ the Maasais. One of the major changes was the loss of pasture lands. یعنی کیا کیا، ایک تو کیا چینج آ گئی، کیا انہوں نے کھویا، پاسٹورل لینڈس، جہاں پر یہ پاسٹورلزم کرتے تھے، یعنی جہاں پہ یہ اپنے ان جانوروں کو پالتے تھے. ان دا پری کولونیل پیریڈ مسائی لینڈ سٹریچ فرام، یعنی کولونیل رول سے پہلے کیا کرتے تھے، یہ جو مسائی لینڈ تھی یہ سٹریچ تھی فرام نارتھ کینیا ٹو ناردرن تنزانیہ. However, 1885 it was cut into half. لیکن کیا ہو گیا 1885 میں یہ ہاف پر آ گئی. An international boundary was drawn. یعنی ایک باؤنڈری انٹرنیشنل بین الاقوامی باؤنڈری کھینچ ڈالی گئی بٹوین برٹش کینیا اینڈ جرمن ٹنگانیکا. یعنی انہوں نے کیا کی، انہوں نے اس کو ہاف کر ڈالا. Nearly 60% of Maasai land was taken over for white settlements. تقریباً 60% جو لینڈ ان کی تھی مسائی لینڈ واز ٹیکن، کن کو دے دی گئی، وائٹ سیٹلمنٹس یعنی برٹشرز کو، جو یہ کولینرز تھے ان کو دے دی گئی ان کی سیٹلمنٹس کے لیے، یعنی ان کے رہنے کے لیے. اینڈ دا مسائیز were pushed to an aired zone. ان کو کہاں دھکیل دیا گیا، ایڈ زون میں، جہاں پہ رین نہیں ہوتی اور جہاں کی زمین بہت ہی بنجر ہوتی ہے. with uncertain rainfall and poor pastures. اور کیا ہوتا ہے وہاں پہ، uncertain کبھی کبھار بارش پڑتی ہے اور پور پاسچر ہوتا ہے، یعنی کوئی بھی گھاس نہیں کھلتی وہاں پر. Like in India, the British colonial government encouraged local peasant communities. جیسا کہ انڈیا میں کیا ہوا، جو یہ برٹش کولینئرز تھے ان کی گورنمنٹ نے انکوریج کیا، ویسے ہی افریقہ میں بھی انہوں نے لوکل پیزنٹس کو انکوریج کیا ٹو ایکسپینڈ کلٹیویشن فردر کنزیومنگ دا پاسچر لینڈس. کیا بولا، سوری ڈیئر اسٹوڈنٹس، آئی ایم not feeling well, so please sorry for that. Further consuming the pasture lands of the Maasai, large area of grazing lands were converting. ان کی لینڈ جو تھی بہت ساری لینڈ، یعنی تھوڑی سی رہ گئی تھی 40%، تو اس کو بھی کنورٹ کیا گیم ریزروز لائک دا مسائی مارا اینڈ سمبورا نیشنل پارکس ان کینیا اینڈ سرنگیٹی پارک ان ٹینزانیہ. یعنی ان کی جو یہ لینڈ تھی، آدھی لینڈ جو رہ گئی اس کو کنورٹ کیا کہاں پر کنورٹ کیا گیا، گیم ریزرو آلسو نون ایز وائلڈ لائف پرزرو. یعنی جہاں پہ یہ وائلڈ لائف جو یہ مطلب جنگلی جانور ہوتے ہیں پرزرو رہتے ہیں، گیم پارک یعنی نیشنل پارک، ان کو اس لینڈ کو کنورٹ کیا، تبدیل کیا اس لینڈ کو. This was a source of income for the colonizers, but to the pastoralists it was another blow, and they were neither allowed to enter these reserves. یعنی کیا جو یہ برٹش کولونرز تھے ان کو تو یہ بن گیا سورس آف انکم، اور جو یہ پیسٹرلسٹس تھے کہاں کے، مسائی پیسٹرلسٹس، ان کے لیے یہ ایک اور طوفان پڑ گیا، طوفان آ گیا. کیوں؟ کیونکہ ان کو اجازت ہی نہیں تھی. They were neither allowed to enter these reserves, not to hunt animals or graze their herds. یعنی نہ ان کو وہاں جانے کی اجازت تھی، not to hunt animals، نہ جانوروں کو شکار کرنے کی، اور graze their herds، نہ ہی ان کو اجازت تھی اپنے مویشیوں کو گھاس کھلانے کی. Dear students, it is all for today. Thank you very much.